की आवाज में ही वीडियो है, डॉक्टर यास्मिन राशिद की ये वीडियो है, जरा सुनिए वो क्या। तब तुमने सड़कों पर निकलकर ये बोर्ड क्यों, इसी प्राइम मिनिस्टर बनने के बाद इसी इमरान खान ने इसी आर्मी के गीत गाए। ट्वीट्स देख रहे हैं मिस्टर आदिल राजी, ये तरबियत की है। आर्मी पे बकवास करेंगे, पाकिस्तान आर्मी की अमलाक को तोड़ने की कोशिश करेंगे। में और पाकिस्तान से बाहर रहने वाले हर पाकिस्तानी को मेरा सलाम। आज मेरा पाकिस्तान जल रहा है, आज मेरा पाकिस्तान टुकड़े टुकड़े हो रहा है। वो पाकिस्तान के जिसको 1947 में हजारों लाखों माओ बहनों ने अपनी इज्जतें लुटाकर बनाया, वो पाकिस्तान के जिसको बचाने में 1947 में, 1965 में, 1971 में और कारगिल की जंग में कितनी माओं ने अपने बेटे कुर्बान किए, कितनी बहनों ने अपने भाई कुर्बान किए, कितने बाप थे जिन्होंने अपने लाल कुर्बान किए, कितने भाइयों ने अपने भाई कुर्बान किए, कितने बच्चों ने अपने बाप कुर्बान किए और कितनी बेटियों ने अपने सर का वारिस कुर्बान किया। ये वो पाकिस्तान। आज पाकिस्तान में दोपहर के वक्त साबिक प्राइम मिनिस्टर मिस्टर इमरान खान को गिरफ्तार किया गया। इमरान खान की गिरफ्तारी मेरे ख्याल से कोई गुस्ताखे नबी से बड़ी गुस्ताखी थी। इमरान खान की गिरफ्तारी शायद नामूसे रिसालत के जुर्म से बड़ा जुर्म था। इमरान खान की गिरफ्तारी शायद पाकिस्तान से बढ़ के जरूरी, शायद पाकिस्तान से बढ़ के कोई चीज थी। हर जगह पे एक चीज सुनने को मिल रही है कि जी आपने हमारी रेड लाइन क्रॉस की है। इमरान खान आपकी रेड लाइन हो सकता है, मेरी नहीं। मेरी रेड लाइन मेरा पाकिस्तान है। इमरान खान की गिरफ्तारी पे एहतजाज करना उनके सपोर्टर्स, उनके वोटर्स का हक है, लेकिन ये पाकिस्तान को तोड़ना, ये वीडियोस देख लें, इनकी लीडरशिप की आवाज में ही वीडियो है, डॉक्टर यास्मिन राशिद की ये वीडियो है, जरा सुनिए वो क्या कह रही हैं। वो कह रही हैं कि मिल के कोर कमांडर की तरफ जाइए, कोर कमांडर हाउस की तरफ मिल के जाइए, और आगे मैं आपको दिखाऊंगा कि कोर कमांडर हाउस के अंदर घुस के इन्होंने क्या कुछ किया है। डॉक्टर साहिबा सारे जो है वो कोर कमांडर जा रहे हैं हाउस पे, यहाँ पे कोई नहीं खड़ा होना चाहता, सब चाहते हैं कि वहाँ पे जाया जाए। तो इकट्ठे हो गए हैं, इकट्ठे होने तो लोग अभी आ रहे हैं यहाँ पे, हम लोग बहुत इनाफ है। वीडियो आप देख चुके हैं जिस तरह वो कह रही हैं कि जी सब लोग मिल के कोर कमांडर की तरफ जाएं, और आगे से एक मोहतरमा बोल रही हैं जी हम इनफ हैं, हम इनफ हैं। मेरा सवाल ये है, दुनिया में कौन से लीडर्स हैं जिनको आज दुनिया जानती है और वो जेलों में नहीं गए? नेल्सन मंडेला 27 साल जेल में रहे। और यारो मेरा तुमसे भी सवाल है, 22 जनवरी की कड़कती सर्दी की रात में जब तुमने व्हील चेयर पे बाबा गुलाम खादिम हुसैन रिजवी को घसीटा था, तब तुम लोगों के जो हैं जज्बात क्यों नहीं उभरे? जब रमजान में नामूस रिसालत पे पहरा देने वालों के ऊपर गोलियां चलाई इसी इमरान खान की गवर्नमेंट ने, तब तुम्हारे जज्बात क्यों ना जागे? तब तुमने सवात की मोटरवे क्यों ना जलाई? तब तुमने सड़कों पर निकलकर ये बोर्ड क्यों ना तोड़े? तब तुमने सड़कों पर निकल के गाड़ियों को क्यों ना जलाया? और जिस आर्मी की वजह से आज हम बचे हुए हैं, जिस आर्मी की वजह से आज पाकिस्तान चल रहा है, आज उसी आर्मी की गाड़ियों पे जिस तरह आप वीडियो देख लें, आपके साथ आपको नजर आ रही जिस तरह एक आम सोल्जर्स के ऊपर अटैक किया जा रहा है, और वो बेचारे देख रहे हैं कि हमारे पाकिस्तानी हमारे साथ कर क्या रहे हैं। और यही इमरान खान दोबारा प्राइम मिनिस्टर बनेगा, और इसी प्राइम मिनिस्टर बनने के बाद इसी इमरान खान ने इसी आर्मी के गीत गाने हैं, इसी एस्टेब्लिशमेंट के गीत गाने हैं। ये सियासतदानों ने जो चूरन बेचा है तुम लोगों के सामने, कभी नवाज शरीफ ने फौज के खिलाफ जुबान खोली, कभी मरियम ने जुबान खोली, और कभी इमरान खान ने जुबान खोली। और इमरान के ये जो चेले चपाटे हैं, इनकी जुबानें तो कंट्रोल में ही नहीं आ रही। लेकिन याद रखना, बाबा जी कहा करते थे
جب ان کو گھسیٹا جا رہا تھا نا 22 جنوری کی رات کو تو بابا جی مسکرا رہے تھے. ٹھیک ہے، بابا جی مسکرا کے بولتے ہیں جس کے لیے تم مجھے گھسیٹ رہے ہو نا وہ تو شاید یہ دیکھ رہا ہے یا نہیں دیکھ رہا، پر جس کے لیے میں گھسیٹا جا رہا ہوں نا وہ ضرور دیکھ رہا ہے. غازی ممتاز حسین قادری کی شہادت کے بعد نواز شریف کا زوال اور بربادی شروع ہوئی تھی. عمران خان، آسیہ بی بی کو چھوڑنے کے بعد ذرا غور کرنا اپنی زندگی میں، تمہارے لیے کتنی ناکامیاں کھل گئی اور کتنی ناکامیاں شروع ہوئی ہیں. میرا صرف سوال آپ لوگوں سے ہے کہ کیا اگر عمران خان نہیں ہے تو پاکستان نہیں ہے؟ آپ یہ ویڈیوز دیکھ رہے ہیں، یہ ٹویٹس دیکھ رہے ہیں مسٹر عادل راجہ صاحب کی جو یو کے میں بھگوڑا بیٹھا ہوا ہے اور سامنے نہیں آ رہا، اور ابھی تک جس طرح آپ کی لیڈرشپ چھپ کے بیٹھی ہوئی وہ بھی سامنے نہیں آ رہی. لیکن یقین کریں میرا دل دکھ رہا ہے اور افسوس میں ہوں کہ کیا تربیت کی میں نے اپنی اس قوم کی، کیا تربیت پائی ہے. یہ تربیت کی ہے پی ٹی آئی نے، یہ تربیت کی ہے اپنے سیاسی ورکرز کی، یہ تربیت کی ہے اپنی سیاسی جماعت کے کارکنان کی کہ بند کر دو پاکستان، توڑ دو پاکستان، جلا دو پاکستان. عمران خان ایک نہیں، میں کروڑوں عمران خان جیسے لیڈرز پاکستان پہ قربان کر سکتا ہوں، لیکن پاکستان ہے تو عمران خان ہے، پاکستان نہیں ہے تو عمران خان بھی نہیں ہے. پاکستان نہیں ہے تو نہ آپ ہیں نہ میں ہوں. جا کے دیکھیں آج سیریا کا حال، جا کے دیکھیں آج یمن کا حال، جا کے دیکھیں آج لیبیا کا حال، جا کے دیکھیں آج عراق کا حال. جس طرح ان مسلم کنٹریز کو خانہ جنگی میں جھولا گیا، جس طرح ان مسلم کنٹریز میں فوج کو اور سیولینز کو آمنے سامنے کھڑا کیا گیا، کیوں پاکستان کی بربادی کے وارث بننے جا رہے، کیوں پاکستان کی بربادی کے جو ہے عمل پہ کام کر رہے ہو، کیوں پاکستان کو توڑنے پہ کام کر رہے ہو. یہ عمران خان کسی نہ کسی طرح پھر پرائم منسٹر ڈیل میں بن کے آ جائے گا اور اسی اسٹیبلشمنٹ کے گیت گائے گا. سیولینز کو چونا، اور یہ جو معصوم سیولینز ہیں ان کو چورن مل رہا ہے اور یہ چورن چاٹ رہے ہیں. آج عمران خان کی گرفتاری پہ آپ احتجاج کیا 1 دن کیا 10 دن کیا، جب آپ نے 126 دن کا دھرنا دیا تھا تب بھی تو ہم نے آپ کو برداشت کیا تھا. آج بھی سڑکیں بلاک کریں ہم برداشت کریں گے، لیکن جب آپ پاکستان آرمی پہ بکواس کریں گے، پاکستان آرمی کی املاک کو توڑنے کی کوشش کریں گے، تو اس ماں کے بیٹے ابھی جو ہے نا اتنے گے گزرے نہیں ہیں کہ آپ جیسا کو جواب دینا نہ جانتے ہوں. پاکستان کل بھی سلامت تھا، پاکستان آج بھی سلامت ہے اور پاکستان سلامت رہے گا. ہزاروں پاکستان میں سیاستدان آئے اور ہزاروں گئے، لیکن پاکستان میں مائیں آج بھی اپنے بیٹے پاکستان فوج کو دینے پہ فخر کرتی ہیں. پاکستان کے باپ آج بھی اپنے شہید بیٹوں کے جنازے اٹھا کے ان کو جب پاکستان کے پرچم میں لپیٹ کے لایا جاتا تو آج بھی وہ باپ فخر کرتے ہیں، سینہ تان کے کہتے ہیں میں شہید کا باپ ہوں. میرا یہی پیغام ہے کہ تم لوگوں کی ریڈ لائن ہوگا عمران خان، میرے لیے میری ریڈ لائن پاکستان ہے، اور اگر کسی نے یہ ریڈ لائن کراس کرنے کی کوشش کی تو انشاءاللہ تعالی اپنی استطاعت اور اپنی طاقت کے مطابق جواب دینے کی کوشش کروں گا. پاکستان زندہ باد، تا قیامت پائندہ.